बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने बिलाखिर अपने छोटे एटमी हथियारों का नज़ारा करवा दिया है, जिसके बाद पूरी दुनिया में हलचल मच गई है। ईरान के साथ रशिया और चाइना ने भी बड़ा कदम उठा दिया है। वार्निंग जारी कर दी गई अमेरिका को। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत को एक बड़ा धचका लगा है। भारत का एक और तैयारा जो है वो तबाह हो गया है। कहाँ पे, इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, चैनल की रीच ज़रा कम हुई है और आप लोगों से गुजारिश है, बार बार मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि काइंडली आप कमेंट किया करें, लाजमी अपने ख्यालात का इजहार किया करें। आप जब वीडियो देखते हैं तो आपके जहन में क्या ख्याल आता है, आप इस टॉपिक के हवाले से क्या बात करना चाहते हैं। हम आपके तमाम कमेंट्स पढ़ रहे होते हैं और रिप्लाई भी करते हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है काइंडली लाजमी मैसेज किया करें। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका अपने तमाम तर लाओ लश्कर के साथ इंतज़ार कर रहा है कि ईरान के ऊपर अटैक करे और अटैक करने की मुकम्मल तौर पे तैयारी की जा चुकी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी हालिया सर्वे में जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ सामने आई है वो ये है कि दुनिया में सिर्फ वही ममालिक अमेरिका से बचेंगे जिनके पास एटमी ताकत मौजूद है। और इस हकीकत को कुछ अरसा पहले ईरान ने भी समझ लिया था और हमने आपको बताया था कि ईरान मुमकिना तौर पे कुछ जो है वो खुफिया तौर पे कुछ जो एटमी हथियार है वो तैयार कर चुका हो। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन, उसने यूं समझ लीजिए कि ईरान पर हमला करने की ख्वाहिश रखने वाले ममालिक के लिए बेचैनी पैदा कर दी है। पूरी दुनिया के अंदर हलचल मच चुकी है। नाज़रीन, ईरान की जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी अरना है उसकी जानिब से एक वीडियो जारी की गई है जिसमें एक हाथ दिखाया गया है और उस हाथ के नीचे जो न्यूक्लियर वेपन है, छोटा न्यूक्लियर हथियार जो है, जिस तरह से पाकिस्तान के पास टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन है और यानी पाकिस्तान के पास तो वो शॉर्ट रेंज है ना, ये कम फासले पे अगर एटमी तबाही मचानी हो तो उसमें वो किरदार अदा कर सकता है। तो ये छोटा एटमी हथियार मुमकिना तौर पे, पहले तो ये कहा जाता था कि मुमकिना तौर पे, लेकिन अब ईरान की जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी है उसने कहा है, ऊपर लिखा है मे बी। तो इसके साथ ही अभी जो रशिया है उससे बहुत बड़ी तादाद में जो कार्गो फ्लाइट्स हैं वो ईरान में आके उतरती रहीं, कुछ तेहरान में, कुछ शिराज में, कुछ दीगर जो शहर हैं वहाँ पे उनके एयरबेसिस के ऊपर उतरती रही हैं। और अब जो खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि ईरान जो है उसको जो है वो सिकंदर बैलिस्टिक मिसाइल, मीडियम एंड शॉर्ट रेंज मिसाइल जो हैं वो फराहम कर दिए गए हैं ये रशिया की जानिब से। और नाज़रीन, ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल्स हैं। अगर ये प्रोवाइड किए गए हैं, ये तो कन्वेंशनल वॉरहेड भी और उसके बाद न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो भी ले जाने की सलाहियत रखते हैं। ईरान के पास भी ये न्यूक्लियर कैपेबिलिटी वाले मिसाइल्स मौजूद हैं। लेकिन अब नाज़रीन, ईरान ने ऐसे मौके पे कि जब अमेरिका हमला करने की प्लानिंग कर रहा है, इसराइल अटैक करने की जो है वो प्लानिंग कर रहा है, तो ऐसे में ईरान की जानिब से ये ब्रेक करना कि मे बी ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि ईरान जो है वो छोटे एटमी हथियार तैयार कर चुका है और अब जो है वो मेरे ख्याल में हमला करने वाले जो हैं वो भी सोचेंगे कि आखिर मामलात को किस तरह से हैंडल किया जाए। दूसरी जानिब नाज़रीन, चाइना ने आज एक बड़ी जो है वो स्टेटमेंट दी है। चाइना ने कहा है कि हम खामोश नहीं बैठेंगे, ईरान को जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो हम उनको प्रोवाइड करेंगे, इंटेलिजेंस उनको देंगे, वेपन्स उनको देंगे, एयर डिफेंस सिस्टम्स जो हैं वो उनको हमने दे रखे हैं, उसके बाद एयरफोर्स और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, यानी कोई भी ज़रूरत की जो चीज़ है ईरान की जंग के दौरान उसकी कमी नहीं आने दी जाएगी और ईरान जो है उसके साथ चाइना खड़ा होगा। तो ये एक नाज़रीन और बड़ी खबर है इसके लिए, अमेरिका के लिए। वेनेजुएला में मामलात चाइना के लिए जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा टफ थे, लेकिन अब चूँकि चाइना का सर्वाइवल जो है वो ऑयल के ऊपर है और तकरीबन जो 60% इसका ऑयल है इसका वो ये दीगर ममालिक से हासिल करता है। तो चाइना जो है उसके लिए बड़ा ज़रूरी हो गया ये ऑयल और ईरान के साथ खड़े होना। दूसरी जानिब रशिया है, रशिया ने भी अपने तबाकुन मिसाइल जो हैं वो
ان کو دیے ہیں، اور جس طرح سے اسکندر میزائل ہیں، اس کے علاوہ بھی کچھ میزائلز جو ہیں وہ فراہم کیے گئے ہیں، اور اس سے یہ صاف پتہ چل رہا ہے ناظرین کہ یہ جو اس وقت صورتحال پیدا ہو چکی ہے ایران کے اندر، کیونکہ وہاں پہ ناظرین بہت بڑے لیول پر کریک ڈاؤن بھی جاری ہے، لیکن مظاہرین جو ہیں ان کی بہت بڑی تعداد جو کہ پکڑی جا رہی ہے۔ آج ناظرین ایک بڑا افسوسناک واقعہ جو ہے پیش آیا ہے کہ 3 سال کی بچی ایران کے اندر، آپ اندازہ لگائیں اگر تو یہ احتجاج ہیں، اگر تو یہ رژیم چینج کے لیے ہے، یا پھر یہ بغاوت ہے، یا پھر یہ کیا جو بھی ہے، اس وقت ایک شخص جو ہے وہ شیراز شہر کے اندر صورت یہ تھی کہ وہ جو شخص ہے اپنے چھوٹی سی معصوم بچی کو، 3 سال اس کی عمر تھی، بڑی پیاری سی ننھی سی گڑیا، اس کو وہ لے کے گیا ہے فارمیسی سے دوائی لینے کے لیے گیا، گاڑی میں وہ بچی بیٹھی تھی، تو اس دوران جو ہے مظاہرین نے گولی چلائی اور اس معصوم بچی کی جان لے لی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کس قدر یہ سفاک اور کس قدر جو ہے وہ کس ٹائپ کے یہ لوگ ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین اس وقت چونکہ ترکی جو ہے وہ ان کی بھرپور مدد کر رہا ہے، ابھی ترکی کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے جو ایران ہے اس کو انفارمیشن جو فراہم کی ہے، ایک تو انہوں نے ناظرین ترکی نے اپنی جو یہاں سے بڑی تعداد میں یہ پی کے جو وہاں پہ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی جو اس وقت ایران کے اندر بڑے پیمانے پہ بد نظمی اور یوں سمجھ لی کہ دہشت پھیلائی جا رہی ہے، جگہ جگہ پہ جلاؤ گھراؤ کیا جا رہا ہے، تو اس میں ان کا بہت بڑا کردار ہے۔ تو ان کی تمام تر ڈیٹیلز جو ہیں وہ ایران کو فراہم کر دی گئی، اور ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان کے خلاف کارروائیاں بھی انجام دی ہیں، جس میں بڑی تعداد ماری بھی گئی ہے جنوبی ایران کے علاقوں میں، مغربی ایران میں، اور باقی بڑی تعداد جو ہے وہ گرفتار بھی ہوئی ہے۔ اب ناظرین ایران کے جو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی، جن کے بارے میں بڑی متضاد قسم کی خبریں وہ دی جا رہی ہیں، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ واقعی تشویشناک ہے، کیونکہ آپ اندازہ لگائیں کہ مساجد کو، امام بارگاہوں کو، یہاں تک کہ جو مزارات ہیں ان کو آگ لگا دینا، یہ کوئی مسلمان کم از کم نہیں کر سکتا۔ جو بھی وہاں پہ اس طرح کے عناصر ہیں، جس میں ہندوستانیوں کی بڑی تعداد بھی پکڑی گئی، افغانیوں کی بہت بڑی تعداد پکڑی گئی، وہ اشارہ کر رہی ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل گیم جو ہے وہ ایران کے اندر چلی ہوئی ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین ایک اور خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے چلیں، یہ ہے انڈیا کے حوالے سے۔ ناظرین جو انڈین ایئر لائن کی ایک فلائٹ ہے، یہ انڈین ایئر لائن کی یہ ون ایئر کے نام سے جو ہے وہ ون ایئر لائن کے نام سے جانی جاتی ہے، اس کی ایک پرواز جو ہے وہ بھونیشور میں جاری تھی، اور وہاں سے تقریباً یہ ابھی ایئرپورٹ سے اڑی ہے، اور اس فلائٹ میں جو ہے وہ جسٹ 10 کلومیٹر کا فاصلہ اس نے طے کیا تھا، جس میں ٹیکنیکل خرابی آئی اور اس طیارے کو ہنگامی لینڈنگ جو ہے وہ کرنی پڑی، جس میں یہ کھیتوں کے درمیان طیارہ جو ہے وہ تباہ ہوا، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 6 لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں، تشویشناک حالت ہے۔ مقامی لوگوں نے فوری طور پہ وہاں پہ پہنچ کر جو ہے وہ ان لوگوں کو نکالا اس میں سے، اور ریسکیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک اور بڑا جھٹکا جو ہے وہ بھارت کو لگا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں ٹیکنیکل ایشو جو ہے وہ طیارے کے اندر آیا تھا، جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد